अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करते हैं जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। पारा नंबर 29 और सूरह अल-हाक़ा का कल हमने तारुफ़ किया। आज इसकी आयत नंबर 1 से हम शुरू करेंगे, जिसमें बयान फरमाया गया कि वो होकर रहने वाली क्या है। वो होकर रहने वाली, और ए मुहातब तुम क्या समझते हो कि वो होकर रहने वाली क्या है। जुटलाया समूद और आद ने टुकरा कर पाश पाश करने वाली को, बस समूद तो इन्हें हलाक कर दिया गया। सहत चंगाड़ से रहे आद तो इन्हें बर्बाद कर दिया गया आंधी से जो सख्त सर्द बेहद तुंद थी। अल्लाह ताला ने मुसल्लत कर दिया इसे इन पर मुसलसल 7 रात और 8 दिन तक, जो जड़ों से उखेड़ने वाली थी। तो तू देखता है कौम आद को, इन दोनों के वो गिरे पड़े हैं, गोया वो मुड हैं खोखली खजूर के। क्या तुम्हें नज़र आता है इनका कोई बाकी मांदा फर्द और फ़िरौन और जो इससे पहले थे, और उल्टाई जाने वाली बस्तियों के बाशिंदों ने गलती का इर्तिकाब किया, बस उन्होंने नाफरमानी की अपने रब के रसूलों की, तो अल्लाह ताला ने पकड़ लिया इन्हें बड़ी सख्ती से। हमने जब सिलाब से हद से गुज़र गया तो इन्हें कश्तियों में सवार कर दिया, ताकि हम बना दें इस वाक़या को तुम्हारे लिए यादगार और महफूज रखें इसे याद रखने वाले कान। ये थी आयत नंबर 11 तक मैंने तर्जमा किया। तफसीर यानी कि इस सूरह मुबारक में क़यामत का ज़िक्र फरमाया गया और उसकी होलनाकियों का ज़िक्र फरमाया गया। इससे मुराद क़यामत है। ये हक़ से इस्म फ़ाइल मुनस का सीगा है। हक़ का मानी है किसी चीज़ का हकीक हो जाना, पाया जाना। क़यामत को अल-हाक़ा कहने की मुतअद्दिद वजूहात हैं, या तो इसलिए कि इसका पाया जाना एक मुसल्लमा सदाकत और अटल हकीकत है जिसमें कतन कोई शक नहीं, या इसलिए कि इसमें तमाम तस्फिया तलब और अमूर की हकीकत आश्कारा हो जाएगी, या इसलिए कि इस रोज़ सज़ा और जज़ा का तहक़ीक़ होगा। फिर जब अहले अरब किसी अहम चीज़ का ज़िक्र करना चाहते हैं तो बसा औक़ात मुहातब से कुछ सवाल पूछते हैं, ताकि वो होशियार हो जाए और पूरे ध्यान से इस बात को सुने। फिर ये सवाल क़यामत की होलनाकी का तसव्वुर ज़हन नशीन कराने के लिए पूछा जा रहा है कि क़यामत इतनी होलनाक और खौफनाक होगी कि तुम्हारी अक्लें इसकी होलनाकी को समझने से बिल्कुल कासर हैं। ये इनकी रसाई से मावरा है। फिर ये बताने से पहले कि जब ये होकर रहने वाली बर्पा होगी, इस वक़्त क्या हालात होंगे, मुख्तलिफ़ अक़वाम के साथ क्या बर्ताव किया जाएगा, इस अमर की तरफ इशारा किया कि क़यामत पर ईमान लाना अबदी फ़लाह के लिए एक बुनियादी ख़ासियत रखता है। इंसान की इस्लाह का दारोमदार इसको सच्चे दिल से मानने पर ही है। जो इस पर ईमान रखते हैं वो अल्लाह ताला की नाफरमानी से बाज आ जाते हैं और इसकी याद में बड़े शौक़ से मखू रहते हैं। जो क़यामत पर ईमान नहीं रखते, जिनके नज़दीक कब्र का तारीक और खामोश गड़ा कारवाने हयात की आखिरी मंजिल है, वो कदम कदम पर फिसलते हैं, हर मोड़ पर लपकते हैं। नफ्स अमारा को खुश करने के लिए अल्लाह ताला के कायम की हुई हदों को तोड़ते हैं, और इसका नतीजा खुदा का गज़ब और इसका अंजाम मुकम्मल तबाही है। जैसा कि आद समूद की बर्बादी का ज़िक्र आप कई बार पीछे पढ़ते आए और सुनते आए हैं। इनका वजह यह बताई गई कि वो क़यामत पर ईमान नहीं रखते थे, इसलिए राह रास्त से भटक गए थे। जैसे अल-कारिया, इससे मुराद भी क़यामत है। कुराह का मानी है कि एक सख्त चीज़ को दूसरी चीज़ से टकराना, क्योंकि जब क़यामत बर्पा होगी निज़ाम कायनात दरहम बरहम कर दिया जाएगा। सियारगान आपस में टकराएंगे और इस टक्कर से ज़ाहिर गुद्दाज आवाज़ें पैदा होंगी, इसलिए इस दिन को ही अल-कारिया कहा जाता है। क़यामत के कई नाम हैं, अस्सामतुल, अस्साख़ातुल, अल-वाक़िअतुल, कारिअतु वगैरह। ये नाम क़यामत की मुख्तलिफ़ सिफ़ात और कैफ़ियत पर दलालत करते हैं। अगली आयत में यानी कि समूद और आद पर तफसीली ख़वाशी ज़ियाउल कुरान सूरह अल-अराफ़, नीज़ ज़ियाउल कुरान सूरह हूद और अल-शुरा में मुलाहिज़ा फरमाइए। पहले समूद की हलाकत का ज़िक्र किया, बताया कि समूद को ताग़िया से हलाक किया गया। ये ताग़ा से मुश्तक़ है, इसका मानी है हद से तजावुज़ करना। इसकी जो शक्ल भी थी वो शिद्दत और अनफ में तमाम हदों से आगे निकली हुई थी, इसलिए मुख्तलिफ़ मकामात पर सिगत यानी
کڑک، رجفت زلزلہ، صاعقۃ گرج کے الفاظ مذکور ہیں جو عذاب کی مختلف حالتوں کو بیان کرتے ہیں۔ ان میں تضاد نہیں۔ عاد کو جکڑ چلا کر ہلاک کر دیا گیا، یعنی قوم عاد کی ہلاکت کی وجہ تیز ہوا اور جکڑ یعنی کہ آندھی کی صورت میں، جس کو ہم کہتے ہیں کہ بہت تیز جکڑ چل رہا ہے، اس صورت میں ان کو ہلاک کیا گیا۔ اس جکڑ کی کئی صفات ذکر کی گئی ہیں، یعنی اسے سرسر، آتیات اور خصوماً سے موصوف کیا گیا ہے۔ ان الفاظ کے معنی پر غور فرمائیے تو پتہ چلے گا کہ یہ کتنی سخت ہوا تھی۔ پھر بیان فرمایا گیا کہ یعنی کسی چیز کا نام و نشان تک مٹا دینا، کسی کی مادہ نابود کر دینا۔ آیت میں اس کا یہی معنی ہے کہ اس آندھی نے ان کا نام و نشان مٹا دیا، ان کی خبر کے حروف مخوق آتی ہے۔ مقصد یہ ہے کہ عاد پر ہمارا عذاب ایسی آندھی کی صورت میں نازل ہوا جو حد درجہ ٹھنڈی تھی، اس میں حد سے بڑی ہوئی تندی اور سرکشی تھی، جس نے ان کے تناور پیڑوں کو جڑوں سے اکھاڑ کر پھینک دیا اور ان کے پختہ مکانات کی بنیادیں ہلا کر رکھ دی اور ان کا نام و نشان تک باقی نہ رہنے دیا۔ یہ سلسلہ ایک پہر ایک دن نہیں بلکہ پوری 7 راتیں اور 8 دن آندھی لگاتار چلتی رہی، ایک لمحہ کے لیے بھی نہ ٹھہری اور نہ اس کی تندی میں کوئی کمی آئی۔ خود سوچئے اگر 50-60 میل کی رفتار سے گھنٹہ بھر طوفان چلے تو کیا تباہی مچتی ہے، اور جہاں 180 گھنٹے تک یہ محشر خیز یخ بستہ تیز آندھی چلے ہوگی، کیا وہاں زندگی کا نام و نشان باقی رہا ہوگا؟ وہ صحت مند قدم جو قد و قامت میں بھی اپنا ثانی نہ رکھتی تھی، جب ہوا کے تیز جھونکوں نے ان کے لمبے تڑنگے جسموں کو زمین پر دے مارا ہوگا تو اس نے ان کے خون اور جسم کی تازگی بھی چاٹ لی ہوگی، کھجور کے بوسیدہ منڈوں کی طرح راکھ بنے پڑے ہوں گے۔ یہ اس آیت میں بیان کیا گیا کہ ان کا یہ حال ہوا تھا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے، ہمیں دین و اسلام پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اگلی آیت میں 2 لفظ تشریح طلب ہیں، المتافقات اور الخاطئات۔ المتافقات جمع ہے، اس کا واحد متافقات جس کا معنی المنقلبات ہے، یعنی الٹے ہوئے۔ جب کوئی بستی الٹ دی جاتی ہے تو عرب کہتے ہیں اتفقات البلدات بأہلہا اذا انقلبت، اور اسی مادہ سے الافق ہے جس کا معنی جھوٹ ہے، کیونکہ جھوٹا بھی حقیقت کو الٹا دیتا ہے۔ اس سے مراد قوم عاد کی 5 بستیاں ہیں جن کے نام یہ ہیں: سدوم، عمورہ، ادمہ، سبوبیم اور سغارہ۔ جب اللہ تعالیٰ نے ان کو ہلاک کرنے کا ارادہ کیا تو ان پر آگ اور گندھک کا مینہ برسایا، زمین سے بدبودار بخارات نے اٹھ کر ان کو ڈھانپ لیا، پھر یہی بخارات پانی میں تخلیل ہو کر ایک بحیرہ کی شکل میں جمع ہو گئے۔ اس کو آج بحیرہ موت یا بحیرہ میت کہتے ہیں۔ اس کی تہہ میں عاد کی وہ الٹی ہوئی بستیاں ہیں جن پر مسلسل 7 دن اور 8 رات آندھی چلتی رہی۔ اگلی آیت کا معنی یہ ہوا کہ جب فرعون اور اس سے پہلے گزری ہوئی قوموں نے اور ان الٹے ہوئے شہروں کے مکینوں نے جان بوجھ کر بڑے بڑے گناہوں کا ارتکاب کیا تو ہم نے ان پر اپنا عذاب بھیجا۔ اگلی آیت کے مطابق اقوام کی طرف اللہ تعالیٰ نے جو رسول بھیجے، ان لوگوں نے ان کی نافرمانی کی، ان کی مخلصانہ نصیحتوں کی پرواہ نہ کی۔ نتیجہ یہ نکلا کہ جب مہلت کی مقررہ مدت ختم ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے ان پر ایک شدید عذاب جو اپنی شدت میں بہت بڑا ہوا تھا ان پر نازل کیا اور ان کو تباہ کر دیا۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھ لیے، کل انشاءاللہ اگلی آیت کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گی۔ اللہ حافظ۔